वज़ीर आज़म पाकिस्तान का दौलत मुश्तरका और उसके चार्टर पर मुकम्मल अमल दरामद की आज़म का अदा। शाहजाद सोइम से टेलीफोन पर गुफ्तगू के दौरान उनकी खैरियत दरियाफ्त की। शाहजाद ने शहबाज शरीफ को दौलत मुश्तरका के इजलास में शिरकत की दावत दी। इजलास में पायदार तरक्की, जमहूरी इदारों की मजबूती और दौलत मुश्तरका के नौजवानों की तरक्की के लिए ताउन के फ़रोग पर बातचीत होगी। वज़ीर आज़म मौसमियाती तब्दीली का मसला भी उठाएंगे। वज़ीर आज़म से बरतानवी हाई कमिश्नर जैन मैरिट की मुलाकात। शहबाज शरीफ का बरतानवी क़यादत से मिलकर काम करने के आज़म का अदा। कहा, पाकिस्तान के बरतानिया से देरीना और तारीखी ताल्लुकात हैं। ताल्लुकात को ताउन के ज़रिए मज़ीद वसअत दी जा सकती है। रूस के साथ ताल्लुकात का फ़रोग़ ख़ारजा पॉलिसी का अहम जुज़ू है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की रूसी हम मनसब के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, रूस के साथ बाहमी तजारत को वसअत देना चाहते हैं। पाक रूस तजारत का हजम $1 अरब तक बढ़ गया है। रूसी नायब वज़ीर आज़म का भी पाकिस्तान के साथ तजारत समेत दीगर शोबों में ताउन के फ़रोग़ का अज़्म। रूसी नायब वज़ीर आज़म की आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से भी मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर, इलाक़ाई सलामती और दो तरफ़ा ताउन पर गुफ्तगू। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ का रूस के साथ रवायती दिफाई ताल्लुकात को फ़रोग़ देने के आज़म का इरादा। मुलाकात में मुताद्दिद शोबों में सिक्योरिटी और दिफाई ताउन को मजबूत बनाने का भी अज़म। रूसी नायब वज़ीर आज़म ने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में मुसल्लह अफ़वाज के किरदार को सराहा। मौलाना फजल रहमान ने हुकूमत का मुजव्वज़ा आईनी तरमीम का मुसव्वदा मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया। असद कैसर के ज़हराने में शिरकत के बाद मीडिया से गुफ्तगू में कहा, कौम से बड़ी ख़यानत होती अगर हुकूमत का साथ देते। अब हुकूमत भी कह रही है कि ये मुसव्वदा उनका था ही नहीं, तो क्या ये जो मुसव्वदा पहले दिया गया वो खेल था। मौलाना की तनकीद। JUI और PTI का मिलकर चलने पर भी इत्तफाक। PTI रहनुमा असद कैसर ने आगाह किया कि पार्लियामेंट में जो भी करेंगे मिलकर करेंगे। ज़हराने में साबिक़ सदर आरिफ अलवी, बैरिस्टर गोहर, रऊफ़ हसन और दीगर पार्टी अरकान भी मौजूद थे। मुजव्वज़ा आईनी तरमीम पर हुकूमत की भी मौलाना से ताहाल उम्मीदें न टूटी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी मौलाना से मिलने पहुंचे। आईनी तरमीम से मुतालिक मुशावरत। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का भी मौलाना से मुशावरत जारी रखने का इंदिया। मुजव्वज़ा तरमीम से मुतालिक PTI पर सियासत चमकाने का इल्ज़ाम भी लगा दिया। कहा, पार्लियामान में तमाम जमातों ने आईनी तरमीम पर सेर हासिल गुफ्तगू की। मुजव्वज़ा तरमीम में इंसाफ के निज़ाम को आसान बनाने की शिकें हैं। बावर करा दिया कि किसी को NRO नहीं मिलेगा। आईनी तरमीम का मुतफ़िक़ा मुसव्वदा हुकूमत का हदफ। मौलाना और हुकूमत के रास्ते जुदा नहीं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का दावा। कहा, कठिन वक्त मौलाना के साथ गुजारा। मौलाना चट्टान की तरह खड़े रहे। वज़ीर एक सियासतदान हैं, गुंजाइश निकल आएगी। वज़ीर दिफा के बिलावल भुट्टो से रोज़ाना की बुनियाद पर मुलाकातों की तस्दीक। कहा, एक पेज पर हैं। मिसाक़ जमहूरियत पर बानी PTI ने भी दस्तखत किए। इसमें आईनी अदालत का मामला मौजूद है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को भी याद दहानी। कहा, 5 दिन रह गए हैं, आपके मुंतज़िर हैं। आईनी पैकेज पर बहस के लिए बार कौंसल्स और बार एसोसिएशन पर मुश्तमिल कमेटी तश्कील 7 रोज़ में अपनी रिपोर्ट पेश करेगी। आईनी पैकेज का हतमी मुसव्वदा पार्लियामेंट में पेश करने से पहले वकला कमेटी को दिया जाएगा। हतमी आईनी पैकेज के मुसव्वदे में वकला कमेटी की आरा को भी शामिल होंगी। वकला तंजीमों के अलावा किसी को हड़तालों की कॉल की इजाज़त देने की इजाज़त नहीं है। सुप्रीम कोर्ट बार का आईनी पैकेज से मुतालिक मुत्तफ़िक़ का एलामिया जारी। हुकूमत के मुजव्वज़ा आईनी तरमीम पर बार एसोसिएशंस को एतमाद में लेने के जतन। वफाकी वज़ीर कानून की इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम इजलास में शिरकत। खिताब के दौरान कहा कि आईनी अदालत का मकसद सो मोटो इख्तियारात का तयन करना है। मौजूदा चीफ जस्टिस को आईनी अदालत का सरबराह बनाने की तजवीज़ नहीं दी। ये कहा कि पहला सरबराह वज़ीर आज़म की मुशावरत से मुकर्रर हो। जजेस के तबादले की तजवीज़ की भी तस्दीक। बोले, जो मुसव्वदा गर्दिश कर रहा है वो महज तजावीज़ का ड्राफ्ट है।
حتمی نہیں ہے۔ بہت سارے ملکوں میں آئینی عدالتیں ہیں۔ وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل فاروق ایچ نائک نے کہا کہ وزیر قانون سے کہیں گے آئینی مسودے کو حتمی شکل دیں۔ آئین زندہ و جاوید دستاویز ہے، اس میں تبدیلی ہو سکتی ہے۔ صدر سپریم کورٹ بار شہزاد شوکت نے کہا کہ مجوزہ ترمیم میں کچھ چیزوں پر اعتراض ہے۔ آئینی ترمیم کا معاملہ عدالت پہنچ گیا۔ عدالتی نظام اور آئین کے خلاف سازش ہو رہی ہے۔ سپریم کورٹ کیس فوری سنے۔ مجوزہ آئینی ترمیم کے خلاف درخواست کی جلد سماعت کے لیے متفرق درخواست دائر۔ ممبر پاکستان بار کونسل عابد زبیری نے موقف اپنایا کہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس کو تباہ کر کے انصاف تک رسائی اور آئین کو بے وقت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ سینئر وکیل حامد خان نے کہا سپریم کورٹ کے ہوتے ہوئے آئینی عدالت نہیں بن سکتی۔ لطیف کھوسا نے کہا حکمران جماعت آئینی ترمیم کے ذریعے عدلیہ پر حکمرانی چاہتی ہے۔ مولانا نے جمہوریت کا دفاع کیا اور عدالتوں کو غلام ہونے سے بچایا۔ شعیب شہین نے بھی آئینی ترمیم امپائرز کو توسیع دینے کی کوشش قرار دے دی۔ پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کیس بیرسٹر گوہر نے دستاویزات جمع کرانے کے لیے 10 دن مانگ لیے۔ الیکشن کمیشن نے سماعت 2 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ میڈیا سے گفتگو میں بیرسٹر گوہر نے کہا 175 سیاسی جماعتوں میں پی ٹی آئی واحد جماعت ہے جس نے شفاف ترین انٹرا پارٹی انتخابات کرائے۔ صرف پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی انتخابات کو ٹارگٹ کرنا بدنیتی ہے۔ سپریم کورٹ چیزوں کو واضح کر چکی ہے۔ الیکشن کمیشن کے لیے یہ مناسب نہیں کہ وہ ایک پارٹی کے انٹرا پارٹی الیکشن پر بات کرے اور باقیوں کو چھوڑ دے۔ جے یو آئی نے انٹرا پارٹی انتخابات کے لیے 60 روز کی مہلت مانگ لی۔ مہلت ملے گی یا نہیں، الیکشن کمیشن نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ جے یو آئی وکیل کی مہلت کے لیے استدعا پر چیف الیکشن کمشنر نے کہا یہ تو بہت زیادہ ٹائم ہے، دیکھیں گے کہ ٹائم دیں یا نہیں۔ انٹرا پارٹی الیکشن نہ کرانے پر انتخابی نشان لیا جا سکتا ہے، پارٹی ڈی نوٹیفائی بھی ہو سکتی ہے۔ الیکشن کمیشن مخصوص نشستوں سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کا فیصلہ نہ کر سکا۔ اجلاس میں قانونی ٹیم نے تحریک انصاف پر تاخیری حربے استعمال کرنے کا الزام لگا دیا۔ ذرائع کا دعویٰ اجلاس میں لیگل ٹیم سے الیکشن ایکٹ میں حالیہ ترمیم پر بریفنگ طلب کر لی۔ انٹرا پارٹی الیکشن تسلیم کیے بغیر کیسے مخصوص نشستیں دی جا سکتی ہیں؟ الیکشن ایکٹ میں حالیہ ترمیم سے سپریم کورٹ کے فیصلے پر اثرات ہو سکتے ہیں۔ لیگل ٹیم آج سپریم کورٹ کے فیصلے اور الیکشن ایکٹ میں ترمیم پر بریفنگ دے گی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ٹرائل کورٹ کو 190 بلین پاؤنڈ کیس کا حتمی فیصلہ سنانے سے روک دیا۔ ٹرائل کورٹ ٹرائل مکمل کر لے لیکن حتمی فیصلہ نہ دے۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی بریت کی درخواست پر نوٹس جاری۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے احکامات جاری کیے۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے وکلاء کو متعلقہ دستاویزات جمع کرانے کی ہدایت۔ سماعت 26 ستمبر تک ملتوی۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین کے انتخاب پر حکومت اور اپوزیشن کا اتفاق نہ ہو سکا۔ حکومت کا ایڈ ہاک چیئرمین پی اے سی مقرر کرنے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق حکمران جماعت مسلم لیگ نون نے اپوزیشن کو 2 خطوط لکھے۔ جواب نہ ملنے پر ایڈ ہاک چیئرمین مقرر کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ اپوزیشن سے ناموں کا پینل ملنے پر دوبارہ چیئرمین کا انتخاب کروا دیا جائے گا۔ پی ٹی آئی کے دور میں وزیر تعلیم پنجاب نے 1 ارب روپے کی کرپشن کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا دعویٰ، کہا 5-6 سال تو پنجاب میں کرپشن کے علاوہ کچھ ہوا ہی نہیں۔ عقل مندوں کی حکومت میں تقرریاں اور تبادلے بھی نوٹ نشاور کرنے پر ہوتے رہے۔ کہا ایسی کرپشن پر تو نیب کا کیس بننا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا سرکاری اسکولوں کو آؤٹ سورس کرنے کا بھی اعلان۔ آگاہ کیا کہ پہلے مرحلے میں پنجاب کے 14,000 سے زائد اسکول آؤٹ سورس کیے جائیں گے۔